बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का मौजू है अदबी इस्तिलाहात। बोर्ड के पेपर में 5 नंबर की अदबी इस्तिलाहात कसीरुल इंतखाबी सवालात की सूरत में आती हैं। इनमें तशबीह, इस्तारा और तलमीज़ शामिल हैं। आज हम इन अदबी इस्तिलाहात के हवाले से बात करेंगे और बोर्ड के पेपर में आने वाले कसीरुल इंतखाबी सवालात का हल तलाश करेंगे। सबसे पहले तशबीह क्या होती है? हम आम तौर पर किसी चीज की खूबी को वाज़े करने के लिए उसे किसी ऐसी चीज की तरह करार देते हैं जिसकी वो खूबी पहले से ही तस्लीम शुदा होती है। जैसे चांद की खूबसूरती तस्लीम शुदा है, तो हम आम तौर पर किसी भी चीज की खूबसूरती को चांद से तशबीह देते हैं। हम कहते हैं कि दुल्हन चांद की मानिंद खूबसूरत है, बच्चा चांद की तरह खूबसूरत है। इसी तरह शेर की बहादुरी तस्लीम शुदा है, तो हम किसी भी शख्स की बहादुरी को वाज़े करने के लिए उसे शेर से तशबीह दे देते हैं। हम कहते हैं अली शेर की तरह बहादुर है, तो यही तशबीह है। अब हम तशबीह के लुग़वी मानी, इस्तिलाही मानी यानी तारीफ और बोर्ड के पास्ट पेपर में तशबीह के मुताल्लिक आने वाले सवालात का हल जानने की कोशिश करेंगे। तशबीह के लुग़वी मानी है मुशाबा करार देना, एक जैसा करार देना या फिर मानिद करार देना। इसकी तारीफ कुछ इस तरह से होगी कि एक चीज को किसी खास खूबी या वस्फ की बिना पर दूसरी चीज की मानिद करार देना तशबीह कहलाता है। इस तारीफ की वज़ाहत हम चंद मिसालों के जरिए करने की कोशिश करेंगे। पहली मिसाल है, दुल्हन चांद की मानिद खूबसूरत है, अली शेर की तरह बहादुर है, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। इन मिसालों की रोशनी में तशबीह की तारीफ पर एक नजर करते हैं। पहली मिसाल में एक चीज यानी दुल्हन को उसकी खूबी यानी खूबसूरती की बिना पर दूसरी चीज यानी चांद से तशबीह दी गई है। दूसरी मिसाल में एक चीज यानी अली को उसकी खूबी यानी बहादुरी की बिना पर दूसरी चीज यानी शेर से तशबीह दी गई है। तीसरी मिसाल में एक चीज यानी लबों को उनकी खूबी यानी नजाकत की वजह से दूसरी चीज यानी गुलाब की पंखड़ी से तशबीह दी गई है। अब हम बात करेंगे तशबीह के अरकान की। तशबीह के 5 अरकान होते हैं, जिनमें पहला रुकन मुशब्बा है। जिस चीज को तशबीह दी जाए मुशब्बा कहलाती है। पहली मिसाल में दुल्हन को चांद से तशबीह दी गई है, तो दुल्हन मुशब्बा है। दूसरी मिसाल में अली को शेर से तशबीह दी गई है, तो अली मुशब्बा है। जबकि तीसरी मिसाल में लब मुशब्बा हैं कि उन्हें फूल की पंखड़ी से तशबीह दी गई है। तशबीह का दूसरा रुकन मुशब्बा बिही है। जिस चीज से तशबीह दी जाए उसे मुशब्बा बिही कहते हैं। पहली मिसाल में दुल्हन को चांद से तशबीह दी गई है, तो चांद मुशब्बा बिही है। दूसरी मिसाल में अली को शेर से तशबीह दी गई है, तो शेर मुशब्बा बिही है। तीसरी मिसाल में गुलाब की पंखड़ी मुशब्बा बिही है, उससे लबों को तशबीह दी गई है। याद रहे कि मुशब्बा और मुशब्बा बिही को तरफैने तशबीह भी कहते हैं। तशबीह का तीसरा रुकन वजह शबा है। मुशब्बा और मुशब्बा बिही के दरमियान पाए जाने वाली मुश्तरक खूबी वजह शबा कहलाती है, या जिस वजह से तशबीह दी जाती है उसे भी वजह शबा कहते हैं। पहली मिसाल के अंदर दुल्हन को खूबसूरती की वजह से चांद से तशबीह दी जा रही है, तो यह वजह शबा है। दूसरी मिसाल में बहादुरी वजह शबा है कि अली को उसकी बहादुरी की वजह से शेर से तशबीह दी जा रही है। जबकि तीसरी मिसाल में नजाकत वजह शबा है कि लबों की नजाकत की वजह से उन्हें फूल की पंखड़ी से तशबीह दी जा रही है। तशबीह का चौथा रुकन हुरूफे तशबीह है। जिन अल्फाज की मदद से तशबीह दी जाती है उसे हुरूफे तशबीह कहते हैं। पहली मिसाल में जिस लफ्ज की मदद से तशबीह दी गई वो है मानिद। दुल्हन चांद की मानिद खूबसूरत है। दूसरी मिसाल में की तरह हरफे तशबीह है, जबकि तीसरी मिसाल में की सी
हर्फ तशबीह है। इसके अलावा मिसल, मिसाल, मानिंद, सूरत, की तरह, कासा, कीसी, ये सारे के सारे हुरूफ तशबीह हैं। तशबीह का पांचवा और आखिरी रुकन गर्ज तशबीह है। जिस मकसद के लिए हम तशबीह देते हैं उसे गर्ज तशबीह कहते हैं। मसलन पहली मिसाल में हमारा क्या मकसद था तशबीह देने का, तो दुल्हन की खूबसूरती को वाज़े करने के लिए हमने उसे चांद से तशबीह दी, तो दुल्हन की खूबसूरती को वाज़े करना हमारा मकसद था। दूसरी मिसाल में अली की बहादुरी को उजागर करना हमारा मकसद था, जबकि तीसरी मिसाल में लबों की नज़ाकत को बयान करना मकसद था। तो लिहाजा जिस मकसद के लिए तशबीह दी जाए उसे गर्ज तशबीह कहते हैं। अब हम तशबीह के हवाले से बोर्ड के पास पेपर में ज्यादा पूछे जाने वाले सवालात की बात करेंगे। पहला सवाल कि तशबीह का ताल्लुक किस इल्म से है, तो तशबीह का ताल्लुक इल्म बयान से है। इल्म बयान की कितनी अक़साम हैं? इल्म बयान की 4 अक़साम हैं, जिनमें तशबीह, इस्तारा, कनाया और मजाज मुरसल शामिल हैं। हमारे सिलेबस में चौके तशबीह और इस्तारा हैं, तो लिहाजा हम यहीं तक महदूद रहेंगे। इल्म बयान ऐसे इल्म को कहते हैं जो बयान में फसाहत व बलागत पैदा करता है। अब इसे तीसरा सवाल कि तशबीह के कुल कितने अरकान होते हैं, तो तशबीह के 5 अरकान होते हैं। तशबीह की बुनियाद किस चीज़ पर होती है? तशबीह की बुनियाद हकीकत पर होती है, क्योंकि हम किसी चीज़ के अंदर कोई खूबी मौजूद होती है तो उसी का ही इजहार करते हैं। अब तशबीह के लुग़वी मानी क्या होते हैं ये हम पहले भी बात कर चुके हैं। मानिद करार देना, एक जैसा करार देना, मुशाबा करार देना। तो इनमें से कोई सा एक मानी वो आपसे पूछ सकता है। मुशब्बा और मुशब्बा बही को तरफ़ैन तशबीह कहते हैं। चूंकि ये दोनों मुतज़ाद हैं, यानी मुशब्बा जिसको तशबीह दी जाती है और मुशब्बा बही जिससे तशबीह दी जाती है, तो इसलिए इन्हें तरफ़ैन तशबीह कहते हैं। अब तरफ़ैन तशबीह के अरकान की तादाद कितनी है, तो आपको पता है तरफ़ैन तशबीह के अरकान 2 यानी मुशब्बा और मुशब्बा बही ही हैं। मुशब्बा और मुशब्बा बही में पाए जाने वाली मुश्तरक खूबी क्या कहलाती है? वजह शबा कहलाती है। तशबीह के लिए मुश्तरक सिफ्त लाजिम है। अगर 2 चीज़ों के दरमियान मुश्तरक खूबी मौजूद नहीं है तो उनको हम तशबीह नहीं दे सकते। कभी कभी ये सवाल भी पूछा जाता है कि मिसल, मिसाल, मानिन, तरह, जैसा, कीसी, कासा, गोया, सूरत के, या ये इनको क्या कहते हैं? तो ये हुरूफ तशबीह हैं। हुरूफ तशबीह को अदात तशबीह भी कहते हैं। अरबी में हर्फ को अदात कहते हैं, तो इसलिए हुरूफ तशबीह को अदात तशबीह भी कहते हैं। अब आगे बाज़ औक़ात एक मिसाल दी जाती है और उसमें आपसे पूछा जाता है कि मुशब्बा क्या है, मुशब्बा बिही क्या है, वजह शबा क्या है, या हुरूफ तशबीह क्या है। तो यहाँ पर हमने एक मिसाल भी दी कि बिल्ली की खाल रेशम की तरह मुलायम है। इसमें खाल मुशब्बा, रेशम मुशब्बा बिही, मुलायम वजह शबा है, जबकि की तरह हुरूफ तशबीह है। कभी कभार कोई शेर भी दे दिया जाता है और उसमें पूछी जाती है कि इसमें कौन सी इस्तिलाह है, जिंदगी है या कोई तूफान है, हम तो इस जीने के हाथों मर चले। तो यहाँ पर जिंदगी को तूफान से तशबीह दी गई है, वजह है मुश्किलात। तो जिंदगी मुशब्बा, तूफान मुशब्बा बिही और वजह शबा मुश्किलात हैं। अब तशबीह किस जुबान का लफ्ज़ है? तशबीह अरबी जुबान का लफ्ज़ है। इस्तारा। इस्तारा क्या होता है? माँ चाहती है कि बेटे को चांद से तशबीह दे, लेकिन ये कहने की बजाय कि मेरा चांद जैसा बेटा आ गया, फरते जज्बात में कहती है कि मेरा चांद आ गया। यहाँ पर गौर किया जाए तो चांद का लफ्ज अपने हकीकी मानों यानी आसमानी चांद की बजाय बेटे के मानों में इस्तेमाल हो गया और दोनों मानों में तशबीह का ताल्लुक पाया जा रहा है, यानी कि माँ बेटे को चांद से तशबीह देना चाहती थी लेकिन उसे डायरेक्ट चांद ही करार दे दिया। तो इसी चीज को हम इस्तारा कहते हैं। इस्तारा और तशबीह में वाज़े फर्क ये होता है कि तशबीह में मुशब्बा यानी जिसको तशबीह दी जाए और मुशब्बा बिही यानी जिससे तशबीह दी जाए वो दोनों मौजूद होते हैं, जबकि इस्तारा में मुस्तार लहू
यानी जिस के लिए उधार या इस्तारा लिया जाता है वो मौजूद नहीं होता। जैसे कि इस जुमले के अंदर मेरा चांद आ गया में चांद तो मौजूद है, जिससे उधार लिया जा रहा है वो मौजूद है, लेकिन जिसके लिए उधार लिया जा रहा है बेटा वो मौजूद नहीं है, तो लिहाजा इसे हम इस्तारा कहेंगे। अब हम बात करेंगे इस्तारा के लुग़वी मानों, उसकी तारीफ और उसके हवाले से बोर्ड के पेपर में आने वाले सवालात की। इस्तारा के लुग़वी मानी हैं उधार लेना या मुस्तार लेना। मुस्तार लेना भी उधार लेना ही है। इस्तारा की तारीफ कुछ इस तरह से होगी कि जब कोई लफ्ज़ अपने हकीकी मानों की बजाय मजाजी मानों में इस तरह इस्तेमाल हो कि हकीकी और मजाजी मानों में तशबीह का ताल्लुक पाया जाए, इस्तारा कहलाता है। इस तारीफ की वजाहत हम चंद मिसालों के जरिए करने की कोशिश करेंगे। पहली मिसाल है, माँ बोली मेरा चांद सोया हुआ है। दूसरी मिसाल, मैं उस गुल को पैगाम देता हजारों। तीसरी मिसाल, पलकों से गिर ना जाएं ये मोती संभाल लो, दुनिया के पास देखने वाली नजर कहाँ। अब इन मिसालों की रोशनी में हम इस्तारा की तारीफ पर एक नजर करते हैं। पहली मिसाल में चांद का लफ्ज अपने हकीकी मानों यानी आसमानी चांद की बजाय अपने मजाजी मानों यानी बेटे के मानों में इस्तेमाल हो रहा है, जबकि दोनों मानों में तशबीह का ताल्लुक है, तो इसलिए हम इसे इस्तारा कहेंगे। दूसरी मिसाल में गुल का लफ्ज अपने हकीकी मानों की बजाय महबूब के मानों में इस्तेमाल हो रहा है, जबकि दोनों मानों में तशबीह का ताल्लुक है, तो इसे भी हम इस्तारा कहेंगे। तीसरी मिसाल में मोती का लफ्ज अपने हकीकी मानों की बजाय मजाजी मानों यानी आंसू के मानों में इस्तेमाल हो रहा है, तो इसे भी हम इस्तारा कहेंगे। अब हम बात करेंगे इस्तारा के अरकान की। इस्तारा के 3 अरकान होते हैं। पहला रुकन है मुस्तार लहू, जिसके लिए उधार लिया जाता है उसे मुस्तार लहू कहते हैं। पहली मिसाल में बेटे के लिए उधार लिया गया चांद से, तो बेटा मुस्तार लहू है। दूसरी मिसाल में महबूब के लिए उधार लिया गया तो महबूब मुस्तार लहू है, जबकि तीसरी मिसाल में मोती से आंसू के लिए उधार लिया गया तो आंसू मुस्तार लहू है। इस्तारा का दूसरा रुकन मुस्तार मिन्हू है, जिससे उधार या मुस्तार लिया जाता है उसे मुस्तार मिन्हू कहते हैं। पहली मिसाल में चांद से उधार लिया गया तो चांद मुस्तार मिन्हू होगा। दूसरी मिसाल में गुल से महबूब के लिए उधार लिया गया तो गुल मुस्तार मिन्हू होगा, जबकि तीसरी मिसाल में मोती मुस्तार मिन्हू है। यहाँ एक और बात याद रखने की ये है कि मुस्तार लहू और मुस्तार मिन्हू को तरफेने इस्तारा भी कहते हैं। इस्तारा का तीसरा और आखिरी रुकन वजह जामे है, जिस वजह से मुस्तार या उधार लिया जाता है उसे वजह जामे कहते हैं। पहली मिसाल में माँ ने बेटे की खूबसूरती की वजह से चांद से मुस्तार लिया, तो पहली मिसाल में खूबसूरती वजह जामे होगी। दूसरी मिसाल में शायर ने महबूब के लिए फूल से उधार लिया तो वजह यहाँ भी खूबसूरती ही थी, तो वजह जामे खूबसूरती होगी। जबकि तीसरी मिसाल में मोती और आंसू की चमक और बनावट एक सी होती है, तो लिहाजा वजह जामे बनावट और चमक होगी। अब हम बात करेंगे इस्तारा के हवाले से बोर्ड के पास पेपर्स में आने वाले सवालात की। पहला सवाल है कि इस्तारा का ताल्लुक किस इल्म से है। हम पहले भी बात कर चुके हैं कि इस्तारा का ताल्लुक इल्म बयान से है। दूसरा सवाल कि इस्तारा के लुग़वी मानी क्या होते हैं। इस्तारा के लुग़वी मानी उधार लेना या मुस्तार लेना है। उधार देना या मुस्तार देना इसके मानी नहीं है। इस्तारा के कितने अरकान होते हैं, तो इस्तारा के 3 अरकान होते हैं। इस्तारा की बुनियाद किस चीज़ पर होती है। जैसे हमने पढ़ा कि तशबीह की बुनियाद हकीकत पर होती है, तो इस्तारा की बुनियाद मजाज यानी जो चीज़ हकीकत नहीं होती, यानी कि माँ कहती है कि मेरा चांद आ गया तो चांद हकीकत में नहीं आता, वो एक मजाजी बात होती है।
استارہ میں لفظ اپنے حقیقی معنوں کی بجائے مجازی معنوں یعنی غیر حقیقی معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ مستعار لہو اور مستعار منہو کو طرفین استعارہ بھی کہتے ہیں۔ تو طرفین استعارہ کی ارکان کی تعداد 2 ہوتی ہے۔ اس کے بعد کوئی مثال آئے گی اور اس میں پوچھے گا کہ اس میں مستعار لہو یا مستعار منہو کیا ہے۔ بارش اتری ان آنکھوں میں مصرع میں آنسو کیا ہیں؟ تو اس مصرع میں آنسو مستعار لہو ہے جس کے لیے استعارہ لیا گیا یا جس کے لیے ادھار لیا گیا، اور بارش مستعار منہو ہے۔ تو اس کے علاوہ سوال نمبر 9 کہ وجہ جامع استعارہ کا رکن ہے۔ تو عام طور پر وہ پوچھتا ہے کہ وجہ جامع کس کا رکن ہے؟ تو وجہ جامع استعارہ کا رکن ہے۔ اور استعارہ کس زبان کا لفظ ہے؟ استعارہ عربی زبان کا لفظ ہے۔ ادبی اصطلاحات میں ہمارا آخری موضوع تلمیح ہے۔ تلمیح کے لغوی معنی اشارہ کرنا ہے۔ ایک یا 2 لفظوں میں کسی قرآنی آیت، حدیث یا تاریخی واقعے کی طرف اشارہ کرنا تلمیح کہلاتا ہے۔ تلمیح کا تعلق علم بدیع سے ہے۔ تلمیح کیا ہوتی ہے؟ اگر میں آپ کے سامنے 2 لفظ بولوں کشتی نوح، تو آپ کو نوح علیہ السلام اور ان کی قوم کا پورا واقعہ آپ کی آنکھوں کے سامنے گھوم جائے گا۔ اسے ہی تلمیح کہتے ہیں۔ کشتی نوح، طوفان نوح، یہ دونوں تلمیحات ہیں اور یہ دونوں اسی واقعے کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو کئی 100 برس اللہ کی طرف بلایا۔ قوم نے نافرمانی کی تو اللہ نے حضرت نوح علیہ السلام کو کشتی بنانے کا حکم دیا، اور پھر اس قوم پر طوفان آیا اور حضرت نوح علیہ السلام اپنے جانثاروں کے ساتھ کشتی میں سوار ہو گئے۔ غالب نے اپنے دوسرے خط میں ایک جملہ لکھا ہے کہ 3 مہینے کشتی نوح میں رہنے کا اتفاق ہوا۔ فرسٹ ایئر کے سلیبس میں غالب کا جو دوسرا خط ہے اس میں یہ جملہ شامل ہے۔ تو یہاں پر غالب نے پانی کی شدت، بارش کی شدت کے حوالے سے وہ بات کر رہے تھے، تو لہٰذا انہوں نے اس تلمیح کا سہارا لیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعے سے جڑی ہوئی 3 تلمیحات کا یہاں پر ذکر کیا گیا ہے: آتش نمرود، نار نمرود اور بتان آزری۔ آتش آگ کو کہتے ہیں، نار بھی آگ کو کہتے ہیں۔ وہ آگ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے نمرود اور اس کے حواریوں نے دہکائی تھی، اور اقبال کا ایک بڑا مشہور زمانہ شعر ہے کہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب وام ابھی۔ تو آتش نمرود اور نار نمرود یہ دونوں تلمیحات ہیں۔ اس کے علاوہ بتان آزری، آزر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد تھے جو بتوں کو تراشنے کا کام کرتے تھے۔ اقبال نے ایک اور شعر میں اس تلمیح کا استعمال کیا۔ اقبال کہتے ہیں: سروری زیبا فقط اس ذات بے ہمتا کو ہے، حکمراں ہے ایک وہی باقی بتان آزری۔ تو بتان آزری بھی تلمیح ہے، اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے والد کے بت تراش ہونے کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ اس کے بعد کچھ تلمیحات حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں۔ کوہ طور، وہ والا پہاڑ جہاں پر حضرت موسیٰ اللہ سے ہم کلام ہوتے تھے، اسے کوہ طور کہتے ہیں۔ نخل طور، وہ والا درخت جہاں سے اللہ کی آواز آتی تھی، اسے نخل طور کہتے ہیں۔ ید بیضا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک معجزہ تھا کہ وہ ہاتھ کو اوپر اٹھاتے تھے تو وہ سورج کی طرح روشن ہو جاتا تھا۔ اسی پر ایک شعر ہے: حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا داری، آنچ خوباں ہما دارن تو تنہا داری۔ اس شعر میں پہلے مصرے میں تینوں تلمیحات استعمال ہوئی ہیں۔ حسن یوسف بھی تلمیح ہے، دم عیسیٰ بھی تلمیح ہے، اور ید بیضا داری، یعنی یہ تینوں پیغمبروں کے معجزات ہیں۔ اس کے بعد ضرب کلیم، کلیم بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ہی کہتے ہیں۔ ضرب کہتے ہیں چوٹ لگانا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جو سمندر کو ضرب لگائی اور سمندر 2 ٹکڑوں میں بٹ گیا، تو اسے ضرب کلیم کہتے ہیں۔ عصائے کلیمی بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے سے جڑی ہوئی تلمیح ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک لاٹھی ہوتی تھی، اسے عصائے کلیمی کہتے ہیں، اور وہی لاٹھی آپ نے سمندر پر ماری تو سمندر جو ہے اس نے 2 ٹکڑوں میں بٹ گیا، اور اس نے آپ کو اور بنی اسرائیل کو راستہ دے دیا۔ اس کے بعد کچھ تلمیحات حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے سے جڑی ہوئی ہیں۔ پیر کنان حضرت یعقوب علیہ السلام کو کہتے ہیں۔ برادران یوسف
حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی جو حضرت یعقوب علیہ السلام سے آپ کو لے کے گئے تھے اور آپ کو اندھے کنویں میں پھینک دیا تھا، چاہے یوسف، چاہ کا مطلب کنواں ہوتا ہے، وہ کنواں جہاں پر حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے پھینکا تھا، آ رہی ہے چاہے یوسف سے صدا، دوست یہاں تھوڑے ہیں بھائی بہت۔ تو یہ شعر بورڈ کے پیپر میں بہت دفعہ آتا ہے اور اس میں کہا جاتا ہے کہ اس میں جو ہے وہ ایک کون سی اصطلاح استعمال ہوئی ہے۔ بازار مصر، وہ والا بازار جہاں حضرت یوسف علیہ السلام کو بیچ دیا گیا تھا۔ زلیخا، وہ عورت جسے حضرت یوسف علیہ السلام سے محبت ہو گئی تھی۔ حسن یوسف علیہ السلام کا حسن جو بہت مقبول تھا۔ ہم نے اوپر جو شعر پڑھا حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضاداری، تو اس میں بھی یہ تلمیح استعمال ہوئی ہے۔ اس کے بعد کچھ تلمیحات حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے جڑی ہوئی ہیں۔ ابن مریم، حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر والد کے پیدا ہوئے تھے تو لہٰذا انہیں ان کے ماں کے نام سے مخاطب کرتے تھے۔ ابن مریم یعنی مریم علیہ السلام کا بیٹا۔ غالب کا ایک بڑا مشہور زمانہ شعر ہے اور یہ بھی بارہا آتا ہے، ابن مریم ہوا کرے کوئی، میرے دکھ کی دوا کرے کوئی۔ اسی طرح دم عیسیٰ، جو ہم نے اس سے پہلے حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضاداری، تو دم عیسیٰ بھی تلمیح ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام دم کر کے مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے، کم بیزن اللہ کہہ کر مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے۔ اعجاز مسیحا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے معجزات۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے بہت سارے معجزات سے نوازا تھا، جن میں کوڑوں کو شفا دے دینا، اندھوں کو بینائی عطا کر دینا، مردوں کو زندہ کر دینا۔ تو اس پر بھی غالب کا ایک شعر ہے، ایک کھیل ہے اورنگ سلیماں میرے نزدیک، ایک بات ہے اعجاز مسیحا میرے آگے۔ تو یہاں پر اورنگ سلیماں بھی تلمیح ہے اور اعجاز مسیحا بھی تلمیح ہے۔ اورنگ سلیماں اور ملکہ سبا، یہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے زمانے سے جڑی ہوئی تلمیحات ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے پوری دنیا کی حکومت اور بادشاہی عطا کی تھی، اور حضرت سلیمان علیہ السلام کا تخت ہوائیں لے کر اڑا کرتی تھی، تو ان کے تخت کو اورنگ سلیمان کہتے ہیں، یعنی وہ تخت جو ہوائیں لے کر اڑتی ہیں۔ ملکہ سبا، جو ہدہد نے جس ملکہ کا آ کر ان کو بتایا تھا، اس ملکہ کو ملکہ سبا کہتے ہیں۔ آب حیات اور خضر و سکندر، یہ دونوں تلمیحات ایک ہی واقعے سے جڑی ہوئی ہیں۔ آب حیات مشہور زمانہ تلمیح ہے۔ کہا جاتا ہے کہ دنیا میں ایک ایسا چشمہ بہتا ہے کہ جہاں سے کوئی پانی پی لے تو تا قیامت نہیں مرے گا۔ کہتے ہیں کہ حضرت خضر علیہ السلام نے اس چشمے سے پانی پیا ہوا ہے۔ سکندر ذوالقرنین نے حضرت خضر علیہ السلام سے کہا کہ وہ بھی ان کی رہنمائی اس چشمے تک کریں، تو حضرت خضر علیہ السلام انہیں اس چشمے تک لے تو گئے، لیکن سکندر نے یہ دیکھ کر کہ وہاں پر ایک کوا پڑا ہوا ہے جو ہڈیوں کا ڈھیر بن گیا ہے اور اس کو موت نہیں آ رہی، پانی نہیں پیا۔ تو غالب نے اسی پر کہا کہ کیا کیا خضر نے سکندر سے، اب کسے رہنما کرے کوئی۔ تو یہ شعر بھی تلمیح کا شعر ہے۔ اس کے بعد دو تلمیحات نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جڑی ہوئی ہیں۔ شق القمر، نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ معجزہ جب کفار نے کہا کہ چاند کو دو ٹکڑے کر کے دکھائیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انگلی کے اشارے سے چاند کو دو ٹکڑے کر دیا، تو اس معجزے کو شق القمر کہا جاتا ہے، اور یہ شق القمر بھی تلمیح ہے۔ طائر سدرہ، طائر کہتے ہیں پرندے کو، سدرہ جس کی رسائی سدرہ تک ہو۔ تو جب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر تشریف لے گئے تو حضرت جبریل علیہ السلام نے سدرہ کے مقام پر جا کر کہا کہ اس سے آگے میری رسائی نہیں ہے، اور وہ وہیں پر رک گئے، تو انہیں طائر سدرہ کہا جاتا ہے۔ ایک اردو کا مشہور زمانہ شعر ہے، اور یہ بھی پیپر میں آتا ہے اور پوچھا جاتا ہے کہ اس میں تلمیح کیا ہے۔ ایک ناوک نے اس کی مشگاں کے طائر سدرہ تک شکار کیا۔ دیگر تلمیحات میں خیبر شکن، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا جاتا ہے کہ انہوں نے خیبر کا قلعہ فتح کیا، جو بہت دنوں تک مسلمان فتح نہیں کر پائے۔ اس کے بعد انالحق، یہ تلمیح منصور حلاج سے جڑی ہوئی ہے کہ منصور حلاج نے انالحق یعنی میں خدا ہوں کا نعرہ لگایا اور انہیں سولی دے دی گئی۔ اسی طرح ساغر جم یا جام جم بھی ایک مشہور زمانہ تلمیح ہے۔ ساغر کا مطلب پیالہ ہوتا ہے، جم کا مطلب جمشید بادشاہ، تو ساغر جم سے مراد جمشید بادشاہ کا پیالہ۔
کہا جاتا ہے کہ ایران کا ایک بادشاہ جمشید ہوا کرتا تھا جس کے پاس ایک ایسا پیالہ تھا کہ اس پیالے میں وہ پوری دنیا کو دیکھ لیتا تھا، تو اسی لیے غالب نے اس پر شعر کہا تھا، اور لے آئیں گے بازار سے گر ٹوٹ گیا، ساغر جم سے میرا جام سفال اچھا ہے۔ یعنی کہ اگر ساغر جم ٹوٹ گیا تو اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے، جبکہ میرا مٹی کا پیالہ یعنی جام سفال ٹوٹ بھی گیا تو میں نیا پیالہ بازار سے لے آؤں گا۔ محمود و ایاز بھی تلمی ہے۔ محمود غزنی کا بادشاہ تھا اور ایاز اس کا غلام تھا، اور ان دونوں کی ایک دوسرے سے محبت اور وفاداری کو دیکھ کر یہ تلمی جو ہے یہ سامنے آتی ہے۔ اقبال کا ایک شعر ہے، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ بندہ نواز، تو یہ تلمی اس واقعے کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ تیشہ فرہاد اور کوہکن یہ دونوں بھی مشہور زمانہ تلمی ہاتھ ہیں۔ تیشہ فرہاد وہ کدال ہے جس سے فرہاد شیریں کے محل تک دودھ کی نہر کھود کر لے کے گیا تھا۔ کوہکن بھی فرہاد ہی کو کہتے ہیں کہ فرہاد جو تھا وہ پہاڑ کاٹنے والا اور کھودنے والا تھا، تو لہٰذا اسے کوہکن بھی کہتے ہیں۔ اس پر بھی ایک شعر ہے کہ غالب کہتے ہیں کہ تیشے بغیر مر نہ سکا کوہکن اسد، سرگشتہ خمار رسوموں قیود تھا۔ اور ایک اور شعر ہے کہ بے محنت پہم کوئی جوہر نہیں کھلتا، روشن شرر تیشہ سے ہے خانہ فرہاد۔ تو بورڈ کے پیپر میں یہی تلمیحات آتی ہیں اور عام طور پر انہی کے بارے میں پوچھا جاتا ہے۔ بورڈ کے پیپر میں کوئی شعر آتا ہے اور اس میں وہ پوچھتا ہے کہ اس شعر میں کون سی ادبی اصطلاح استعمال ہوئی ہے، یا پھر وہ 4 آپشن میں مختلف الفاظ دیتا ہے جس میں ایک تلمی بھی ہوتی ہے اور آپ کو تلمی کی نشاندہی کرنی ہوتی ہے۔ آپ کا بہت شکریہ۔